खुदावंद यीशु मसीह के नाम में आपके लिए बरकत और सलामती चाहता हूँ। हम शुक्रगुजार हैं आसमानी बाप के लिए, क्रिसमस के लिए कि बड़ा अच्छा दिन हमारा गुजरा है। इससे सारी इज्जत सारा जलाल खुदा के नाम को मिले। तो आए खुदा के कलाम को देखते हैं कि यीशु मसीह के आने का जो मकसद है, यीशु मसीह के आने का मकसद, क्योंकि यीशु मसीह के आने से पहले जितने भी अंबिया हैं उन्होंने खुदा का कलाम सुनाया, ठीक है, लेकिन बहुत सारे लोग फिर भी खुदा तक वो आ नहीं सके। लेकिन बाइबल मुकद्दस के अंदर लिखा है कि खुदा ने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की जिंदगी पाए। तो आज का जो मैसेज है वो है अपने गुनाह का इकरार। अपने गुनाह का इकरार। इकरार का मतलब है कि मैं कबूल करता हूं कि मैंने गुनाह किया। खुदा के कलाम में से देखते हैं दूसरा सैमुअल की किताब और उसका 12 बाब के अंदर लिखा है, खुदा का बंदा दाऊद बड़ा सूरमा है, जबरदस्त खुदा का सूरमा है। वो खुदा के कलाम की इज्जत करने वाला है, लेकिन खुदा के बंदा ने भी गुनाह किया, जनाकारी की, और इकरार करके बिल्कुल अपने आप को वो महसूस ही नहीं कर सकता कि मैंने कोई गुनाह किया है। और खुदा ने अपने खादिम नातन को, नातन एक खुदा का खादिम है, नबी है, खुदा ने नातन को भेजा कि जा मेरे बंदा दाऊद को बता कि मेरी हजूरी से वो दूर जा चुका है, मैंने अपना हाथ उस पर से उठा लिया गया है, लेकिन दाऊद को अभी पता नहीं है। तो बाइबल मुकद्दस के अंदर लिखा है, यह है नातन का पैगाम और दाऊद की तौबा। और खुदा ने नातन को दाऊद के पास भेजा। उसने उसके पास आकर उससे कहा, किसी शहर में 2 शख्स थे, एक अमीर दूसरा गरीब। उस अमीर के पास बहुत से रेवड़ और गल्ले थे, पर उस गरीब के पास भेड़ की एक पठिया के सिवा कुछ ना था, जिसे उसने खरीद लिया, और उसके बाल बच्चों के साथ भड़ी थी, और उसके नवाला में से खाते, उसके प्याला में से पीती, और उसकी गोद में थी, और उसके बतौर बेटी के थी। अमीर के यहाँ कोई मुसाफिर आया, उसने उस मुसाफिर के लिए जो उसके पास आया था पकाने को अपना रेवड़ गला में से कुछ ले लिया, उस गरीब की भेड़ ली, उस शख्स के लिए जो उसके पास आया था खाई। यानी कि कह रहे कि वो दाऊद को वो बता रहा है कि उसके पास एक अमीर आदमी आ गया है, लेकिन एक गरीब है, उसकी एक ही भेड़ है, उसने उसी को यानी कि ज़बह कर दिया है। तो दाऊद को बड़ा गुस्सा आया। दाऊद ने कहा वो वाजिबुल कत्ल है। तो नातन ने कहा वो तू ही है, वो तू ही है, क्योंकि खुदा के कलाम के मुताबिक लिखा है कि तू गैर औरत के साथ शादी ना करना। खुदा का ये कलाम है कि गुनाह ना करना, तूने गुनाह भी किया, तूने खुदा के कलाम की बेइज्जती की। खुदा कह रहा है कि तूने मेरी बेइज्जती की है, तूने मेरे कलाम की बेइज्जती की है। तो लेकिन जब नातन ने बताया है, तो नातन को जब कलाम सुनाया है दाऊद ने, तो बाइबल मुकद्दस के अंदर लिखा है कि नातन ने जब कलाम सुनाया तो दाऊद ने एकदम इकरार किया। खुदा के कलाम में लिखा है, तब दाऊद ने नातन से कहा, मैंने खुदा का गुनाह किया। 12 बाब 13 आयत के अंदर लिखा है, तब दाऊद ने नातन से कहा, मैंने खुदा का गुनाह किया। नातन ने दाऊद से कहा, खुदा ने भी तेरा गुनाह बख्शा, तू मरेगा नहीं। यानी जब हम अपने गुनाह का इकरार कर लेते हैं तो फिर हम मरेंगे नहीं। लेकिन अगर गुनाह पर गुनाह करते रहेंगे तो बाइबल मुकद्दस के अंदर लिखा है, गुनाह की मजदूरी मौत। मजदूरी की गई है लेकिन गुनाह की, और यीशु मसीह ने कहा कि वो मौत है।
ہمارا خداوند یسوع مسیح نے تو اس نے اپنی جان دے دی ہے، ہماری نجات ہماری بقا کے لیے اس نے اپنا لہو بہا دیا ہے، لیکن آج بھی ہم اپنے آپ کو گنہگار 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 اس لیے گنہگار کہتے رہتے کیونکہ ہم گناہ کو چھوڑتے نہیں، کیونکہ خدا کے کلام کے اندر لکھا ہے خدا کا بندہ یسایہ، خدا نے ناتن کو بھیجا، خدا نے یسایہ کو بھیجا کہ جا اسرائیلیوں کو، یہ گناہ پر گناہ کر رہے ہیں، گناہ پر گناہ کر رہے ہیں۔ تو بائبل مقدس کے مطابق یعنی کہ یسایہ نبی گئے، انہوں نے جا کر کلام سنایا، لیکن بائبل مقدس کے اندر لکھا ہے خدا کا بندہ یسایہ اسرائیلیوں کو جا کر کہہ رہا ہے کہ تم نے گناہ کیا ہے، تم گنہگار لوگ ہو، تم خدا کے کلام کی بے عزتی کرتے ہو۔ لیکن بائبل مقدس کے اندر لکھا ہے ابھی خدا کا بندہ کلام سنا کر آیا ہے تو خدا کا جلال نمایاں ہونا شروع ہو گیا۔ تو خدا کے کلام کے اندر لکھا ہے یسایہ کی کتاب 6 باب اور اس کی 2 آیت کے اندر لکھا ہے اور اس کے آس پاس سرافیم کھڑے تھے جن میں سے ہر ایک کے 6 بازو تھے، ہر ایک 2 سے اپنا منہ ڈھانپنے کو تھا، 2 سے پاؤں اور 2 سے اڑتا تھا، اور ایک نے دوسرے کو پکارا اور کہا قدوس قدوس رب الافواج ہے، ساری زمین اس کے جلال سے معمور ہو۔ ساری زمین خدا کے جلال سے معمور ہے۔ یسایہ نے جب اس کا جلال دیکھا تو بائبل مقدس کے اندر لکھا ہے 5ویں آیت کے اندر تب میں بول اٹھا کہ مجھ پر افسوس، میں تو برباد ہوا۔ نبی ہے، کلام سنا کر آیا، لیکن جب خدا نے یسایہ کو اپنا جلال دکھایا تو خدا کا بندہ یسایہ کہتا ہے میرے ہونٹ ناپاک ہیں اور نجس لب لوگوں میں بستا ہوں کیونکہ میری آنکھوں نے بادشاہ رب الافواج کو دیکھا ہے، بادشاہ رب الافواج کو دیکھا ہے۔ لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے یسایہ نے جب اس کا جلال دیکھا ہے تو اس کو محسوس ہو گیا، تو کیا آج ہمیں نظر نہیں آتا کہ جب ہم گالیاں دیتے ہوئے، گناہ کرتے ہوئے، شراب پیتے ہوئے، چغلیاں کرتے ہوئے ہم خدا کا کلام اٹھا لیتے ہیں، تو کیا ہمیں کوئی محسوس نہیں ہوتا؟ آج کا یہ جو میسج ہے یہ اس بات کے لیے ہے کہ ہم اپنے گناہ کا اقرار کریں۔ یہ پچھلا سال خدا نے ہمیں دے دیا ہے، کیونکہ بائبل مقدس کے مطابق جو لوگ اپنے گناہ کا اقرار کرتے ہیں خدا ان کو نجات دیتا ہے، خدا ان کو نجات دیتا ہے۔ نجات کا مطلب ہے کہ ان کو بالکل آزاد کر دیتا ہے، وہ آسمان کی بادشاہ کے شہری ہو جاتے ہیں۔ لوکا کی انجیل اس کی 19 باب کے اندر لکھا ہے 1 آیت کے اندر اور یرو میں داخل ہو کر جا رہا تھا، دیکھو زکئی نام ایک آدمی تھا جو مسول لینے والوں کا سردار اور دولت مند تھا اور یسوع کو دیکھنے کی کوشش کرتا تھا۔ وہ یسوع کو دیکھنے کی کوشش کرتا ہے لیکن اس کو پتا ہے کہ میں گندا ہوں، میں اس قابل نہیں ہوں کہ اس کے پاس جا سکوں۔ تو بائبل مقدس کے اندر لکھا ہے اب وہ یسوع کو دیکھنے کی کوشش کرتا ہے کہ کون سا، لیکن بھیڑ کے سبب سے دیکھ نہ سکا اس لیے اس کا قد چھوٹا تھا، پس اسے دیکھنے کے لیے آگے دوڑ کر ایک گولر کے پیڑ پر چڑھ گیا اور اس راہ سے جانے کو تھا۔ اب یسوع مسیح جس راستے سے جانے کو ہے زکئی اوپر چلا گیا، ٹھیک ہے؟ تو بائبل مقدس کے اندر لکھا ہے تب یسوع نے اس جگہ کو پہنچا تو اوپر نگاہ کر کے اس سے کہا اے زکئی جلد اترا کیونکہ مجھے آج تیرے گھر میں رہنا، کیونکہ ناتن نے یعنی کہ خدا کے بندہ زکئی نے قبول کیا کہ میں اس قابل نہیں ہوں، تو یسوع مسیح پھر خود اس کے پاس آ گئے، کیونکہ لکھا نا اس کا نام یسوع رکھنا کیونکہ وہی اپنے لوگوں کو ان کے گناہ سے نجات دے گا۔ تو نجات کا مطلب ہے کہ ہم آزاد ہو چکے ہیں، ہم آزاد ہو چکے ہیں۔ لیکن اگر ہم اپنے آپ کو کہتے رہتے ہیں جی ہم گنہگار ہیں گنہگار ہیں گنہگار ہیں گنہگار ہیں، وہ جی ساڑھے تو بڑا گنہگار کوئی نہیں، تو اس کا مطلب ہے آپ نے یسوع مسیح کو جانا ہی نہیں۔
यसु मसीह को पहचाना ही नहीं, क्योंकि जब ये खुदा के कलाम के अंदर लिखा है, वो जल्द उतर को खुशी से अपने घर ले गया। जब लोगों ने ये देखा तो सब बुड़बुड़ा कर कहने लगे, वो तो एक गुनाहगार शख्स के यहाँ जब उसने यसु मसीह को देखा है तो यसु ने कहा जल्द उतरा, और लिखा है वो फौरन कहता है यसु मसीह मेरे साथ घर आ। तो यसु मसीह जक्कई के साथ खुद ही चले गए हैं, और लोग कह रहे हैं यसु मसीह तो पाक है, ये तो कोई गुनहगार इंसान है, ये तो कोई नापाक इंसान है जिसके पास यसु मसीह खुद कर चला गया है। लेकिन जक्कई, क्योंकि आपको मैंने टॉपिक सिखाया है कि अपने गुनाह का इकरार, तो लिखा है जक्कई ने खड़े होकर खुदावंद से कहा, ऐ खुदावंद देख मैं अपना आधा माल गरीबों को देता हूं, अगर किसी का कुछ ना हक ले लिया है तो उसको चौगुना अदा करता हूं। और यीशु ने उससे कहा आज इस घर में नजात आई, आज इस घर में नजात आई। इसलिए ये भी अब्राहम का बेटा है, क्योंकि अपने आदम खोए हुओं को ढूंढने और नजात देने आया है। तो यीशु मसीह तो आ चुका है, तो क्या आज आप भी अपने घर में यीशु को बुला सकते हैं कि खुदावंद मुझे तेरी जरूरत है। जक्कई ने कहा कि मुझे तेरी जरूरत है, तो यीशु मसीह ने कहा आज इस घर ने निजात आ गई है। अगर आप अपने आप को गुनहगार समझ रहे हैं तो आप भी यीशु मसीह को अपने दिल के अंदर इजाजत दें, ताकि यीशु आपके अंदर आए तो फिर आपको निजात मिल जाएगा, और अगला साल भी आपके लिए बाइस से बरकत। प्रेज़ द लॉर्ड। खुदावंद यीशु के नाम में आपके लिए बरकत और सलामती चाहता हूं। आमीन। खुदा की सारी बरकतें आपको मिलें। आमीन।